अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। निगरान हुकूमत के इस्तीफ़े आना शुरू हो चुके हैं, जबकि इमरान खान की जानिब से अडयाला जेल रावलपिंडी से एक बड़ा हंगामी पैगाम जारी किया गया है। ताकतवरों के पैरों तले से ज़मीन खिसक गई है। कप्तान की आज साइफर केस में ज़मानत और केस को ख़त्म करने की दरख्वास्त पर चीफ जस्टिस आमिर फ़ारूक ने फ़ैसला दिया, मुस्तरद की वो ज़मानत। अब उसके बाद तहरीरी फ़ैसला भी आ चुका है, उस पर भी कुछ बात करेंगे। तो आपको अंदाज़ा होगा कि इस मुल्क के अंदर किस तरह की बेशर्मी हो रही है। सबसे पहले इमरान खान की जानिब से अडयाला जेल रावलपिंडी से एक हंगामी पैगाम जारी किया गया है, जो कि पाकिस्तानी कौम के लिए है। इमरान खान का कहना है कि मेरे पाकिस्तानियों, पिछले कुछ दिनों में कानून का मुकम्मल मजाक देखा। आज जो कुछ हो रहा है वो सिर्फ लंदन प्लान पर अमल दरामद नहीं, बल्कि लंदन एग्रीमेंट है। लंदन के अंदर जो एग्रीमेंट हुआ है, जो मुआहदा हुआ है, उस पर काम हो रहा है। ये सिर्फ प्लान नहीं है, बल्कि एक मंसूबा है, एक एग्रीमेंट है जो हुआ है, उस पर वो कहते हैं कि काम हो रहा है, जिस पर एक बुज़दिल मुजरिम और बदउनवानी वाले मुजरिम ने दस्तखत किए हैं। यानी उनका कहना है कि एक ताकतवर ने और एक बदउनवानी करने वाले मुजरिम ने सिग्नेचर किए हैं। एक मुजरिम की क्लीन चिट के साथ रियासत में वापसी, रियासती अदारों को तबाह करना है। ये हमारे निज़ाम इंसाफ की मुकम्मल तबाही है। कौम याद रखे कि तमाम मुकदमात जो मेरे ख़िलाफ़ बनाए गए हैं वो बोगस और सियासी हैं। मुझे इंतखाबात में या उसके बाद भी तवील अरसे तक जेल में रखने का मंसूबा है। यानी एक तो इलेक्शन तक, और इमरान खान कहते हैं कि इलेक्शन के बाद भी मुझे जेल में रखने का मंसूबा है। मेरी कौम में बढ़ती हुई सियासी बेदारी और बंद कमरों की साजिशों के ख़िलाफ़ बढ़ती हुई मुज़ाहमत इन्हें खौफज़दा करती है। इस वक्त मैं जिस्मानी तौर पर फिट हूँ। मेरी जान लेने के लिए 2 बार कोशिश की जा चुकी है। मैं अपना मुल्क छोड़ने पर बिल्कुल राज़ी नहीं हूँ। ये ताकतवरों के लिए भी नाज़रीन कराम वाज़ेह पैगाम है, और कौम के लिए भी पैगाम है कि मेरी कौम सुन लो, आपका कप्तान कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करेगा। इसलिए यकीनन ये ख़तरा है कि जब मैं जेल में हूँ तो वो मेरी जान लेने की एक और कोशिश करेंगे। इससे पहले भी वो कहते हैं कि 2 बार कोशिश हो चुकी है मेरी जान लेने की, अब तीसरी कोशिश भी मेरी जान लेने की जेल में हो सकती है। ऐसी कोशिश स्लो पॉइजनिंग के ज़रिए भी हो सकती है, यानी खाने में ऐसा जहर मिला दिया जाए जो आहिस्ता आहिस्ता इंसान को ख़त्म कर दे। हमारी जिद्दोजहद फैसला कुन मरहले में दाखिल हो रही है। आपको अपने हुकूक और अपने मुल्क की आज़ादी के लिए लड़ना पड़ेगा। मैंने अपने वकला और पार्टी अहदेदारों को हिदायत की है कि वो मुल्क भर में कन्वेंशन मुनक़िद करें, और जब भी इंतखाबात हों तो मुहिम शुरू करें। ये इमरान खान की जानिब से पैगाम दिया गया है। और आज अडयाला जेल के अंदर साइफर मुकदमे की समाअत भी हुई। 31 अक्टूबर तक ये समाअत मुलतवी की गई है। 5 गवाहान के आज बयानात कलम बंद होने थे जो नहीं हो सके। वकला की जानिब से मौक़िफ़ अपनाया गया कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर हमने केस को उड़ाने के हवाले से और इमरान खान की ज़मानत के हवाले से कंप्लेन दायर की है, दरख्वास्त दायर की है। इसका अभी रिटन फ़ैसला आना बाकी है। अभी तक फ़ैसला नहीं आया। जब तक वो फ़ैसला नहीं आता, इमरान खान के ख़िलाफ़ मज़ीद कार्रवाई ना की जाए। फिर उसके बाद जब इमरान खान का ये पैगाम आ गया तो अलीमा खान, जो इमरान खान की बहन हैं, जो इन तमाम मुकदमात के अंदर अदालत में पेश होती हैं, इमरान खान के साथ शाना बशाना खड़ी हुई हैं, उनका भी आज पैगाम आया। उन्होंने भी आज मीडिया से गुफ्तगू की और उन्होंने भी लंदन एग्रीमेंट का जिक्र किया। हफीज़ुल्लाह न्याज़ी, जो हसन न्याज़ी के वालिद हैं, इमरान खान के बहनोई हैं, उस हवाले से भी उन्होंने बात की। उन्होंने क्या कहा? वो कहती हैं कि 27 साल मेरे भाई ने इस कौम को जगाने के लिए मेहनत की है। हफीज़ुल्लाह न्याज़ी का हमसे, हमारे ख़ानदान से 10 साल से कोई ताल्लुक़ नहीं है। खान साहब ने जो कहा था आज वो साबित हो रहा है। उन्होंने कहा कि लंदन प्लान नहीं बल्कि एग्रीमेंट है। सिर्फ प्लान नहीं था, एग्रीमेंट था। इस एग्रीमेंट को पूरा करने के लिए लगता है सारे कोर्स भी शामिल हो चुके हैं। मेरा ख्याल है कि हमें अपने कोर्ट से कोई उम्मीद नहीं रखनी चाहिए। 10 दिन 12 दिन फ़ैसला महफूज कर लेते हैं बेल के लिए। मुझे अदालतों से इतनी मायूसी हुई है, समझ नहीं आ रही कहाँ से इंसाफ मांगेंगे। इमरान खान को बाहर जाने की ही डील ऑफ़र कर रहे हैं। तो अलीमा खान ने भी बताया कि इमरान खान को ये डील ऑफ़र की जा रही है कि मफरूर, इश्तिहारी, भगोड़े नवाज शरीफ की तरह आप भी मुल्क से बाहर चले जाएं। लेकिन इमरान खान ने जो पैगाम जारी किया है उसमें उन्होंने वाज़ेह कर दिया है कि ख़बरदार, मैं मुल्क नहीं छोड़ूंगा, किसी कीमत पर अपना मुल्क नहीं छोड़ूंगा। अब नाज़रीन इकराम,
الیکشن کمیشن کے اندر ایک درخواست کی گئی کہ یہ جو نگران وفاقی حکومت ہے اس کے اندر جانبدار وزراء ہیں، اس پر نوٹس جاری ہوا انوار الحق کاکڑ کو۔ اب خبر یہ آئی ہے کہ وزیر اعظم کے پرنسپل سیکرٹری سید توقیر شاہ مستعفی ہو گئے ہیں۔ احد چیمہ اور فؤاد حسن فؤاد کا بھی مستعفی ہونے کا امکان ہے کیونکہ ان کا تعلق نون لیگ سے ہے۔ توقیر شاہ پہلے شہباز شریف کے پرنسپل سیکرٹری تھے تو ان کا جھکاؤ بھی مکمل طور پر نون لیگ کی طرف تھا، وہ بھی مستعفی ہوئے ہیں۔ اب دیگر دو وفاقی وزراء احد چیمہ اور فؤاد حسن فؤاد سابق پرنسپل سیکرٹری نواز شریف کے، ان کے بھی مستعفی ہونے کا امکان ہے۔ اب حفیظ اللہ نیازی، جس کے حوالے سے علیمہ خان نے کہا کہ ان کے ساتھ ہمارا 10 سال سے کوئی تعلق نہیں ہے، وہ ایک دعویٰ کرتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ صدر علوی آئندہ چند روز میں نواز شریف سے ملاقات کریں گے اور اس ملاقات میں سب ٹھیک ہو جائے گا، یعنی وہ ملاقات کریں گے اور نواز شریف کو کہیں گے کہ اس طرح تمہارے انتخابات کو بھی کوئی نہیں مانے گا اور تم طاقتوروں کے ساتھ جو ڈیل کر کے آئے ہو، تم اپنی طرف سے تو خوش ہو لیکن قوم اسے ایکسیپٹ نہیں کر رہی۔ تم نے جلسہ بھی کر کے دیکھ لیا اور عوام کی رائے بھی دیکھ لی، سرویز بھی دیکھ لیے، لہٰذا بہتر یہ ہے کہ اگر تم مطالبہ کرتے ہو کہ ترازو کے پلڑے برابر ہوں اور لیول پلینگ فیلڈ ملے تو سب کو لیول پلینگ فیلڈ ملنی چاہیے۔ تو حفیظ اللہ نیازی کہتے ہیں کہ اس کے بعد سب بہتر ہو جائے گا۔ پھر کل آپ کو پتہ ہے ایک ملاقات فضل الرحمان اور پی ٹی آئی کے وفد کے درمیان ہوئی۔ بظاہر تو انہوں نے کہا کہ ہم فاتحہ خوانی کرنے گئے تھے، لیکن اس میں بھی بہت کچھ ہو رہا ہے۔ پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو نے بھی کل بڑا واضح کہہ دیا کہ اگر پی ٹی آئی انتخابات کے اندر نہ ہوئی تو ان انتخابات کے نتائج کو کوئی نہیں مانے گا۔ اب ایک اور خبر سن لیں۔ ناظرین اکرام، آج جو فیصلہ آیا سائفر کیس میں عمران خان کی ضمانت نہیں ہوگی، مقدمہ ڈسچارج نہیں کیا گیا، اس فیصلے کو اب سپریم کورٹ میں چیلنج کیا جانا ہے کیونکہ ہائی کورٹ سے اب فیصلہ آ چکا ہے۔ اب پی ٹی آئی کی لیگل ٹیم یہ کہتی ہے کہ ہم سپریم کورٹ کے اندر قاضی فائز عیسیٰ کے سامنے یہ مقدمہ رکھیں گے، ہم سپریم کورٹ کے اندر اس کو چیلنج کرنے جا رہے ہیں۔ پھر یہ جو تحریری فیصلہ آیا ہے اس میں لکھا کیا گیا ہے، جواز کیا بنایا گیا ہے، عمران خان کی اپیل خاص طور پر ضمانت مسترد کرنے کا جواز کیا ہے، ذرا دھیان سے سنیے گا۔ ناظرین اکرام، سائفر کیس میں تحریری حکم نامہ جاری کیا گیا جس کے مطابق وزیر اعظم کو آئین میں دیے گئے اختیارات سے زیادہ کیبنٹ سیکریٹریٹ کے سیکرٹری کی جانب سے بنائے گئے رولز کو اہمیت دینی چاہیے تھی۔ ان کا کہنا ہے کہ جب سیکرٹری نے کہہ دیا تھا کہ اس کو ڈی کلاسیفائی نہیں کرنا اور اس کو پبلک نہیں کرنا، اس پر آواز نہیں اٹھانی کیونکہ امریکہ ناراض ہو جائے گا، تو پھر وزیر اعظم کو سیکرٹری کی بات ماننی چاہیے تھی۔ حالانکہ آئین وزیر اعظم کو ایسا کرنے کا اختیار دیتا ہے، لیکن وزیر اعظم کو آئین کو پیچھے رکھ کے سیکرٹری کی بات کو زیادہ اہمیت دینی چاہیے تھی، یعنی آئین کی پرواہ نہیں کرنی چاہیے تھی۔ مطلب ایک سیکرٹری آئین سے سپیریئر ہے، وہ آئین جس کے تحت قاضی فائز عیسیٰ چیف جسٹس ہیں، وہ آئین جس کے تحت جنرل عاصم منیر آرمی چیف ہیں، وہ آئین جس کے ذریعے حلف اٹھایا ہوا ہے عامر فاروق نے، اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس نے، جس آئین کے تحت حلف اٹھایا ہوا ہے، جس آئین کی وجہ سے وہ ہائی کورٹ کے چیف جسٹس ہیں، وہ کہتے ہیں کہ اس آئین کو اہمیت نہیں دینی چاہیے تھی۔ ان کے سیکرٹری نے جب کہہ دیا تھا کہ اس کے نقصانات ہوں گے، اس کی یہ قیمت ادا کرنی پڑے گی، تو پھر ان کو اسی پر عمل درآمد کرنا چاہیے تھا، سیکرٹری کی بات کو زیادہ اہمیت دینی چاہیے تھی۔ آئین نے بے شک اختیارات دیے ہیں، بے شک وزیر اعظم ڈیفائن کرتا ہے کہ کیا سیکرٹ ہے، گو آئین میں ہے کہ وزیر اعظم ڈی کلاسیفائی کر سکتا ہے ڈاکومنٹ کو، گو آئین تو دیتا ہے اختیار، لیکن آئین کو جوتی کی نوک پر رکھنا چاہیے تھا، آئین کی پرواہ نہیں کرنی چاہیے تھی۔ جو ایک بیوروکریٹ نے کہہ دیا تھا اس کی بات کو نہیں مانا گیا، وزیر اعظم نے آئین پر عمل کیا، لہٰذا اس لیے عمران خان کی ضمانت ریجیکٹ کی جاتی ہے۔ تو یہ ایک انتہائی فضول اور گھٹیا لاجک ہے، یہ نہیں کہ غیر آئینی کام کیا ہے، یہ نہیں کہ اختیارات نہیں دیتا آئین، عمل نہیں کیا گیا سیکرٹری کی بات کو جس کو زیادہ پریورٹی دینی چاہیے تھی۔ تو یہ لاجک جو ہے یہ اسلام آباد ہائی کورٹ کی جانب سے پیش کی گئی ہے۔ اب ناظرین اکرام، اس کے بعد پی ٹی آئی نے سپریم کورٹ سے رجوع کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ اب بال قاضی فائز عیسیٰ کے کورٹ میں ہے، کیا جمہوریت کا نام لینے والا، آئین کی بات کرنے والا قاضی ایک ملک کی عزت بچانے والے کو ضمانت دیتا ہے یا اسے سزا ہونے دیتا ہے؟ لیکن لندن پلان، لندن ایگریمنٹ، اس کے عمران خان نے آج پڑخچے اڑا دیے ہیں۔ تو ناظرین اکرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔